सुबह खैर, अस्सलाम वालेकुम, अ वेरी गुड मॉर्निंग एंड अ वेरी वार्म वेलकम। सभी देखने वालों का तहे दिल से खुशामदीद, इस्तकबाल आपके पसंदीदा ब्रेकफास्ट शो गुड मॉर्निंग JNK के और एक नए ताज़ा शुमारे में। ताज़ा तरीन दिन, ताज़ा तरीन मूड के साथ हम यानी गुड मॉर्निंग JNK की पूरी टीम आपकी खिदमत में हाजिर है। नया दिन है, नया आगाज है और आप जानते हैं कि आज संडे है। संडे के दिन बहुत कुछ होता है, बहुत कुछ खास होता है, ऐसा हम कह सकते हैं। और आज मूड का ताज़ा होना लाजमी है क्योंकि आज इतवार है और आप जानते हैं कि आज की जो इतवार है पिछले दिनों के मुकाबल जो है पिछले इतवारों के मुकाबल आज ज़रा मुख्तलिफ है। ऐसा इसलिए क्योंकि आजकल मौसम के मिजाज भी ज़रा बदले हुए हैं और आप जानते हैं कि पिछले कुछ दिनों से मौसम में ज़रा खराबी देखी गई है और ये जो मौसम है इसका सीधा सीधा असर हमारे मूड पे होता है और न सिर्फ मूड पे बल्कि हमारे मामूलाती ज़िंदगी पर भी होता है। इसलिए हस्ब मामूल हमारी यही कोशिश कि आपके मूड को ज़रा हम अपलिफ्ट करें और कोशिश यही रहती है कि आज के दिन हम कुछ ताज़ा ताज़ा लेके आए, बहुत अच्छा लेके आए। और बिलखसूस आज इतवार है और आज इतवार के दिन आपकी एक्सपेक्टेशंस कुछ ज़्यादा ही होती है। इस बात का हमें इल्म है, इस बात का अंदाज़ा हमें है और यकीन जाने नाजरीन, हर दिन जब हम इस स्टूडियो में कदम रखते हैं इसी उम्मीद, इसी ख्वाहिश के साथ कि आपकी उम्मीदों पे हम, आपकी एक्सपेक्टेशंस पे हम खरा उतर पाए। खैर, 24 अक्टूबर 2021 की आज तारीख है। ठंडी ठंडी सुबह है और ठंडी ठंडी सुबह में जो है आपका इस्तकबाल करते हैं एक मरतबा फिर से। आप जानते हैं पिछले कुछ दिनों से मौसम ख़राब है, मौसम में तब्दीली आ चुकी है और महकमे मौसमियात की पेशगोई के ऐन मुताबिक हमने देखा कि बालाई इलाकों में बर्फ़ भी हुई और जो मैदानी इलाके हैं यहाँ पे बारिशों का सिलसिला भी जारी रहा और ये मौसम की करवट जो है अनएक्सपेक्टेड थी। हालांकि प्रेडिक्शन हमें पहले ही दी गई थी और प्रेडिक्शन के आन मुताबिक ही ऐसा हुआ। खैर, आगे बढ़ते हैं, आपको बताते चलें कि आज जो है बहुत कुछ खास होने वाला है। आज इतवार का दिन है और साथ में आपको ये भी बता दें कि ये जो परसों से मौसम में तब्दीली आ गई है इससे बहुत कुछ हमने सीखा। अगर हम छोटी सी नसीहत ही लें, जो परसों से मौसम हमने देखा तब्दील हुआ है, आप देखें कि कुछ दिन पहले तक मौसम कितना गर्म था, हम गर्मी से जूझ रहे थे और आज देखिए हमने वूलन्स का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है। और ये जो तब्दीली है देखने में बहुत छोटी है लेकिन इसके पीछे बहुत बड़ी नसीहत है, ध्यान देने की ज़रूरत है। अगर अल्लाह ताला के इस रंग पे हम ज़रा तवज्जो दें तो ये पता चल जाता है कि रहने वाली शय कुछ भी नहीं, ना ही वक्त, ना ही गम, ना ही परेशानियां, ना ही तकालीफ, ना ही खुशियां, ना ही रात की वो तारीकी और ना ही दिन का सुबह के जो रोशनी होती है, सुबह की पहली जो किरण होती है वो भी रहने वाली नहीं है। बचपन का वक्त भी रहने वाला नहीं और जवानी का जो खून होता है उसकी जो गर्मी है वो भी रहने वाली होती नहीं है। तो रहने वाली बस एक ही शय है, वो अल्लाह ताला की ज़ात है और इससे बहुत कुछ नसीहत हमें मिलती है। ये छोटा सा फ़लसफ़ा है ज़िंदगी का। अगर इस फ़लसफ़े को हम बारीकी से देखें तो हमारे मुश्किलात में, तकालीफ में सब्र करना और हमारा जो ज़िंदगी का मामूल है, हमारा जो बात करने का अंदाज़ है, हमारा लहजा, हमारा गुफ्तार, इसमें नरमी और नदामत आना बहुत लाजमी है। बस गौर करने की ज़रूरत है। अच्छा, दूसरी बात ये जो हमने परसों से देखा, इस बदलते हुए मौसम में देखा कि और एक नसीहत हमें इससे मिलती है और वो नसीहत ये है कि हर एक शय का, हर एक चीज़ का, हर एक काम का अपना एक मुकर्ररा वक्त होता है। अगर कोई काम अपने मुकर्ररा वक्त से पहले या उसके बाद हो जाए तो उसके कुछ असरात जो है, उसका जो नतीजा है कुछ ठीक साबित नहीं होता बाज़ औक़ात। और अगर कोई काम हमारा अपने ही वक्त पे, जो मुकर्ररा वक्त है उस पे हो जाए तो बहुत फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। जैसे हमने रिसेंटली देखा, बल्कि 2 दिन पहले की बात है, 1 दिन पहले की बात है कि जो ये बेवक्त की बर्फ हुई इससे कितना नुकसान हुआ, कैसा खेमियाजा भुगतना पड़ा हमें। हालांकि महकमे मौसमियात की तरफ से पहले ये पेशगोई सामने आई थी, हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट की तरफ से भी एडवाइजरीज जारी कर दी गई थी, लेकिन हमने ये भी देखा कि जो अभी मेवा बागात है, दरख्तों पे मेवा अभी भी लगा हुआ था। मालिकान से जब बात की तो उनका कहना था कि मेवा अभी पुख्ता हुआ नहीं था, उसका रंग अभी पुख्ता चढ़ा नहीं था, इसलिए ज़रा इंतज़ार कर रहे थे। लेकिन जो वीडियोस सामने आई, जो फ़ोटोज़ सामने आई, यकीन जाने बहुत अफसोस होता है, दिल बहुत खट्टा होता है। लेकिन क्या करें, अल्लाह ताला को यही मंजूर है।
آپ ان لوگوں کا بھی سوچیں جنہوں نے پورے سال یہ محنت کی اور یہ ان کی محنت کا پھل تھا، لیکن اللہ تعالیٰ کو یہی منظور تھا. وہ ہر چیز پہ جو ہے وہ قادر ہے، وہ قدرت رکھتے ہیں، تو ان کی مرضی اسی میں تھی. بس دل اداس نہ کریں، انشاءاللہ تعالیٰ اس میں بھی ہمارے لیے بہتری ہوگی. آج کے دن کا جو آغاز ہے اسی دعا کے ساتھ کریں گے کہ اللہ تعالیٰ سمیع البصیر ہے، ہمارے دل کا حال جاننے والے ہیں، بس ہمارے دلوں کا حال جان لے اور ہماری جو نیک خواہشات ہیں، نیک دعائیں ہیں، ان کو قبول فرما لے. آمین یا رب العالمین. آگے بڑھتے ہیں، موسم کی ہی بات ہو رہی ہے تو ابھی جو درجہ حرارت بنا ہوا ہے سری نگر کا 7 ڈگری سیلسیس ہے اور آج دن کا بتایا گیا ہے کہ موسم ایسا ہی رہے گا جیسا پچھلے کچھ دنوں سے دیکھا گیا ہے. کئی ایک مقامات پہ جو ہے ہلکی بارشوں کا سلسلہ آج بھی جاری رہ سکتا ہے، لیکن دوپہر کے بعد بلکہ سپہر کے بعد موسم میں تبدیلی رونما ہو سکتی ہے. تو درجہ حرارت کی بات کریں، میں نے بتا دیا آپ کو لائیو ٹیمپریچر 7 ڈگری سیلسیس ابھی سری نگر کا ہے اور آج دن کا زیادہ سے زیادہ جو ہے سری نگر کا بتایا گیا ہے 14 ڈگری سیلسیس، کم سے کم 4 ڈگری سیلسیس، جموں میں 26 ڈگری سیلسیس زیادہ سے زیادہ اور کم سے کم جو ہے 14 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا جا سکتا ہے. جموں سری نگر قومی شاہراہ، مغل روڈ، ایس ایس جی روڈ اور سنتھن کشتواڑ روڈ جو ہے آج بند ہی رہے گی. اس موسم کو نظر میں رکھ کے جو ہے یہ اقدام اٹھایا گیا ہے. پھر بھی آپ سے درخواست یہی کرتے ہیں کہ اپڈیٹس کے لیے یا پھر جو بھی آپ کو جانکاری حاصل کرنی ہو، نمبرات آپ کے ٹی وی اسکرینز پر ہم دے دیتے ہیں. آپ نے کیا کرنا ہے، فون اٹھانا ہے اور ٹریفک کنٹرول روم سے رابطہ قائم کرنا ہے کوئی بھی قدم اٹھانے سے پہلے. خیر آگے بڑھتے ہیں. آج اتوار ہے، آج اتوار بہت اسپیشل ہوتی ہے. آج کے اتوار میں اسپیشل یہ ہوتا ہے کہ آج کے دن ہم ایک فنکار، ہم ایک موسیقار، ایک گلوکار کو شو میں مدعو کرتے ہیں اور تشریف آوری کا انتظار رہتا ہے. لیکن آج کے گیسٹ ہمارے بہت پہلے آ چکے ہیں، آپ کی ملاقات ہم کرائیں گے. ہم کشمیری بھی سنتے ہیں، ہم اردو بھی سنتے ہیں، ہم غزلیں بھی سنتے ہیں، ہم سب کچھ سنتے ہیں اور بہت خوشی ہوتی ہے، بہت مسرت ہوتی ہے اور بہت فخر کے ساتھ ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ جو ہماری ثقافت ہے، یہ جو ہمارا کلچر ہے، تہذیب و تمدن ہے، یہ اتنا رچ ہے ماشاءاللہ. ایسا کہہ سکتے ہیں کہ گلدستہ ہے اور اس گلدستے میں جو ہے بہت رنگوں کے، بہت قسم کے پھول ہے. اور گڈ مارننگ جے اینڈ کے کی ہر بار یہی کوشش رہتی ہے کہ ہر پھول کی مہک جو ہے آپ تک پہنچائی جائے. آج ہم نے جس آواز کو مدعو کیا ہے ماشاءاللہ بہت ہی سریلی آواز ہے، سریلی آواز کی مالکہ ہے ایسا ہم کہہ سکتے ہیں. بہت خوبصورت انسان ہے، بہت سی زبانوں میں گاتی ہیں اور بالخصوص اپنی جو ان کی مادری زبان گوجری ہے اس میں انہوں نے بہت کم عمر میں بہت نام کمایا ہے، بہت مقبول ہے. ان کی زندگی کے بہت سے پہلو ہے، ہر ایک پہلو کو جاننے کی کوشش کریں گے، لیکن فی الحال ہم ان سے کچھ سننا بھی چاہیں گے. آغاز میں ان کا استقبال کرتے ہیں تہہ دل سے. یہ ہے پروینہ چودھری صاحبہ جو کسی بھی تعارف کی محتاج نہیں، مشہور و معروف سنگر ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ شکر اللہ کا. آپ کا بہت بہت استقبال ہمارے شو میں. آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے اس قابل ہمیں سمجھا کہ یہاں بلایا. ذرا نوازی. تو آغاز میں ہم نے آپ سے بہت کچھ جاننا ہے، جیسے میں نے آغاز میں کہا ہم نے بہت باتیں بھی کرنی اور بہت کچھ سننا بھی ہے، لیکن بسم اللہ اگر ایک خوبصورت کلام سے ہو جائے اور اگر نعت کلام ہو تو زیادہ ہی 4 چاند لگ جائیں گے. بالکل. کچھ اگر سنانا چاہیں تو. باغی حرم وچ ایک پھول ایسا جس دا رنگ وی کالا مولا میرے داغ وی لایا روز سکیاں درختاں ہرے نہیں ہونا ہریانے سک جانا مویا بندیاں زندہ نہیں ہونا زندیاں بھی جاوے یار حوالے رب دے میرے 4 دناں دے
دن پھر ملیں گے، اس دن عید مبارک ہو سی، جس دن پھر ملیں گے۔ بہت خوب، بہت خوب، آغاز آپ نے بہت خوبصورتی سے کیا۔ تو آپ کی زندگی کے حوالے سے ہم جاننا چاہیں گے، آغاز میں آپ کی میوزیکل جرنی پہ آنے سے پہلے ہم کوشش کریں گے آپ کی لائف کے بارے میں جانیں کہ آپ کا آغاز کہاں سے ہوا، چونکہ آغاز سے ہی آغاز کریں گے، زندگی کا آغاز کہاں سے ہوا، کہاں پہ آپ کی پیدائش ہوئی، پرداخت ہوئی، تفصیلاً ہمیں بتائیں۔ جی، میں بیسیکلی بانڈی پور علاقے سے ہوں۔ میرا چھوٹا سا گاؤں ہے جس کو اڑی گام کہتے ہیں گوجری میں، جی، تو وہاں پہ رہتی ہوں، کیونکہ ہمارے گھر میں تو اتنا موسیقی کا نہیں تھا، کیونکہ میری والدہ تو بہت بڑی ہستی تھی، بیگم جان جی جو ہے ابھی، وہ تھوڑا بہت گنگناتی تھی، لیکن ہمارے گھر میں یہ نہیں تھا کہ بیٹھیے اور میوزک کو گنگنائیے۔ ماں جو بھی کرتی تھی باہر کرتی تھی، وہ گھر پہ یہ چیزیں لے کے نہیں آتی تھی۔ لیکن مجھے جب میں ممی کے ساتھ کبھی کہیں سٹیج پہ جاتی تھی تو میرے من میں ہوتا تھا کہ میں بھی ایک گائیکا بنوں، لیکن میری ماں بالکل نہیں چاہتی تھی کہ میں سنگر بنوں۔ اور اس کے بعد جب میرا آڈیشن ہوا، اس سے پہلے بھی میں نے بہت سارے انٹرویوز میں بتایا، تو ریڈیو میں جب میرا 2004 میں جب آڈیشن ہوا تو میری ماں وہاں پہ ایک جج تھی، لیکن ان کو نہیں پتا تھا کہ وہاں پہ میں بھی آنے والی ہوں۔ تو جب میں وہاں پہ انہوں نے مجھے دیکھا تو وہ شوق ہو گئی، یہ یہاں پہ کیسے؟ ٹھیک۔ اور پھر وہاں پہ میں نے آڈیشن کیا تو وہ اٹھ کے چلی گئی۔ اس ٹائم وہاں پہ لنگو صاحب تھے اور رحمت اللہ خان صاحب تھے، جو میوزک ڈائریکٹر بھی ہیں، تو انہوں نے کہا کہ بیگم جان ایسا کیوں آپ اٹھ کے جا رہی ہو؟ تو انہوں نے کہا ایسا ہو سکتا ہے کہ بیٹی کا ماں آڈیشن میں جج رہے، تو میں جا رہی ہوں۔ بہت خوب، آپ کی والدہ ماشاءاللہ کسی بھی تعارف کی محتاج نہیں ہے، اتنا نام کمایا ہے انہوں نے، اتنا کام کیا ہے انہوں نے، ان کے حوالے سے ہم بات کریں گے اور تفصیلاً آپ کی جرنی کے بارے میں جانیں گے، لیکن اس سے پہلے واپس ہم ذرا بچپن میں چلتے ہیں۔ تو چونکہ بانڈی پورہ سے آپ کا تعلق ہے، تعلیم وغیرہ کا سلسلہ وہی سے مکمل ہوا آپ کا، وہ ہمیں بتائیں۔ اور اکثر ایسا ہوتا ہے نا کہ جب ہم ایسا کوئی علاقہ یاد کرتے ہیں تو ہمارے ذہن میں ایک تو پہاڑ آتے ہیں، پیڑ پودے آتے ہیں، بہت خوبصورت جھیل آتی ہے، جھرنے آتے ہیں پانی کے، تو وہاں کی جو لائف ہوتی ہے، ہم یہاں کے لوگ جو ہے بہت فیسینیٹ ہوتے ہیں اس لائف سے، کیونکہ ہماری نظر میں وہ بہت سادہ سی زندگی ہوتی ہے۔ تو زندگی کے حوالے سے بتائیے گا کہ کیسا رہا بچپن آپ کا، اور وہ کھانا پینا، صاف شفاف کھانا، صاف شفاف ماحول میں رہنا، کیسا رہا بچپن آپ کا؟ بالکل بہت اچھا بچپن رہا، کیونکہ بہت چھوٹے گھر میں میری پیدائش ہوئی، تو لیکن بہت اچھے سے ہمارے والد صاحب جو اس دنیا میں نہیں، اللہ تعالیٰ ان کو جنت نصیب فرمائے، ان کی ایسی ہمیں سبھی بھائی بہنوں کو ایسا ہمارے والد اور ہماری والدہ نے سکھایا، ہمیشہ سچ بولنا اور ہمیشہ دوسروں کے ساتھ اچھا کرنا اور اچھے سے بولنا، یہ ہمارے والد صاحب نے سکھایا کہ چاہے جتنی بھی مصیبتیں ہوں، غریبی ہو، امیری ہو، یہ سب آنا جانا ہے، لیکن بچے آپ کبھی جھوٹ نہیں بولنا، کسی کا حق نہیں کھانا اور کسی کے ساتھ برا نہیں کرنا، یہ سیکھ ہمیں دی۔ حالانکہ میں نے کہا کہ میں نے غربت بھی بہت قریب سے دیکھی ہے، تو اللہ کا بہت بہت کرم ہے کہ آج تو سب کچھ ہے، لیکن میں اس پل کو بھی نہیں بھولتی، لیکن اس پل میں جو مزہ تھا اور جو سکون تھا وہ شاید مجھے لگتا ہے اب کبھی نصیب ہی نہیں ہو سکتا۔ بالکل جی بالکل صحیح بات ہے آپ کی، اور ایسا ہوتا ہے نا کہ ہم انسان کتنا بھی آگے کیوں نہ بڑھے، لیکن جو ہماری روٹس ہے ان کو نہ ہی بھولنا چاہیے اور نہ ہی ہمیں وہ روٹس بھولنے دیتے ہیں، کیونکہ اتنی خوبصورت یادیں ہوتی ہے بچپن کی۔ آپ کی زندگی کے حوالے سے ہم کچھ اور بات کریں گے اور ہم آپ سے بہت کچھ اور بھی سنیں گے، حالانکہ آپ کا کہنا ہے کہ صبح سویرے آنا ہوا تو گلا اتنا صاف نہیں ہے، تو ہم آپ سے درخواست کریں گے کہ چائے کا کپ آپ کے سامنے ہے، آپ چائے پیے، ہم چھوٹے سے وقفے پہ جاتے ہیں، جلدی سے لوٹ کے آتے ہیں، پھر آپ سے بہت کچھ اور سنیں گے۔ جی، جموں کشمیر کا ہر دل عزیز شکتی سریا، جو صرف بلیٹس کے ذریعے ہی تیار ہوتا ہے۔ شکتی سریا، MR کا کوالٹی۔
वेलकम बैक। हमारे साथ एक खूबसूरत आवाज़ जुड़ी हुई है, ये है परवीन चौधरी साहिबा, एक गोजरी सिंगर है। इनसे हम बातचीत का सिलसिला जारी रखेंगे और बातचीत बहुत करनी है लेकिन नगमे भी बहुत सुनने हैं। तो आपसे हम जानने की कोशिश करेंगे, चूंकि म्यूजिकल जर्नी की आपने बात की, आपकी वालिदा से आगाज हुआ, तो वालिदा के बगैर घर में कोई माहौल था ऐसा गाने का? बिल्कुल नहीं था, बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। ठीक, तो आपके भाई बहन में कोई? नहीं, बिल्कुल नहीं। तो आप में कैसे आया? वालिदा की वजह से? मुझे वालिदा की वजह से है, और मुझे था कि मतलब अब ये है कि मेरी शादी होगी या मेरे 2 बच्चे हैं, माशाल्लाह। लेकिन फिर भी मैं चाहती हूँ कि जो मेरी वालिदा ने काम किया उसको मैं आगे लेके जाऊँ। बहुत। हालांकि मैं उतना इसके साथ जुड़ नहीं पाती हूँ बच्चों की वजह से, लेकिन फिर भी यही कोशिश रहती है कि उनके काम को आगे लेके जाऊँ। इसलिए इस वजह से मैं जो गोजरी कल्चर पे उन्होंने काम किया है उसी कल्चर को आगे लेके मैं भी जा रही हूँ, क्योंकि हमारा गोजरी कल्चर बहुत हद तक खत्म हो चुका था। उसे कैसे पहनना है, उसे कैसे सलीके से रखना है, वो मेरी वालिदा बहुत अच्छे से जानती थी, और अब मैं उसको बताती हूँ कि कैसे पहनना चाहिए। अगर आप टोपी पहन रहे हो, गोजरी टोपी एक होती है वो पहन रहे हो, तो उसके साथ आप ड्रेस कैसे पहनोगे। तो वो सब चीजें जो है इंटरनेट पे होती हैं, तो मैं बताती हूँ कि ऐसे इस कल्चर को बढ़ावा जो है वो मिलता है। तो मैं चाहती हूँ कि हमारा जो गोजरी कल्चर है वो बचा रहे हमेशा। बिल्कुल। तो उसी काम के पीछे मैं हमेशा लगी रहती हूँ। बहुत खूब। एक होता है इनोवेशन, किसी चीज में आप कोई तब्दीली लाते हैं, कोई नई नई चीजें आप उसमें ऐड करते हैं। दूसरा हुआ कि उस चीज में मिलावट करना, जैसा कि अपना एक उसकी एक खूबसूरती होती है, उस खूबसूरती के साथ जरा छेड़खानी करना, मिलावट करना, उसको आप जरा कल्चर को देख रही है और ऐसी कोई मिलावट ना हो जाए, वो चीज आप देख रही है। खैर, म्यूजिकल जर्नी आपकी माशाल्लाह लग रहा है कि बहुत इंटरेस्टिंग होगी, जिस कदर आपने फरमाया कि वालिदा आपकी इंटरेस्टेड नहीं थी। तो हमें बताइएगा आगाज में कि कहाँ से आगाज हुआ और कैसे आगे बढ़े? बिल्कुल, रेडियो और दूरदर्शन मेरे लिए बहुत महत्वपूर्ण जगह रही है। दूरदर्शन में मैंने एज एंकर काम किया, एज अ सिंगर काम किया, और मुझे याद है, बहुत पहले की बात है, मैंने फारूक नाज़की की बेटी है राबिया नाज़की जी, उनके साथ एक गाने भी किए और एक्टिंग भी खुद ही की। तो लेकिन वो दूरदर्शन में चले, और उसके बाद जब सहला वगैरह आया तो वो चीजें शायद कहीं खत्म हो गई। तो लेकिन मौका मिलता रहा काम करने का। मैंने कश्मीरी में भी तब किया था, और ये बहुत अच्छा लगा मुझे कि मैंने वो काम किए। तो अल्लाह ताला ने हर एक चीज को जो है वो कबूल किया, और हर एक उस चीज को, जिस चीज को मैंने चाहा वो पूरा होता गया माशाल्लाह। बहुत खूब। जब आपने आगाज किया, घर में कैसा रद्द अमल था? वालिदा खुद नहीं मान रही थी, तो वो हमें बताइएगा, वो एक्सपीरियंस शेयर कीजिए। मुझे वो है कि आज भी उतना सपोर्ट नहीं मिलता है, लेकिन हाँ, मेरे हस्बैंड मुझे बहुत सपोर्ट करते हैं। अल्लाह का बहुत बड़ा करम है ये। लेकिन ये होता है कि आपके दिमाग में पता नहीं कि क्या होता है, आपको इतना शौक होता है, तो आप सोचते हो नहीं कुछ करें, लेकिन अब जब मैं इस स्टेज पे हूँ, जब इस जगह पे आ गई हूँ इतनी आगे, तो अब लोग मुझे बहुत सपोर्ट करते हैं कि आपने बहुत अच्छे से किया और आप अच्छे से इसको आगे ले जाओ। तो दिमाग में रहता है कि इसको मैं अच्छे से आगे ले जाऊँ। क्या उम्र थी तब आपकी जब मैंने जब स्टार्टिंग की थी 8 साल की उम्र में मैंने गाया, और मेरा मतलब छूटता गया। मेरी तबीयत ठीक नहीं थी, उसकी वजह से शादी, उसकी वजह से बीच में बहुत बड़े बड़े गैप्स रहे, और जिसकी वजह से पूरा वो कंप्लीट नहीं हो पाया। लेकिन अब है कि मैं चाहती हूँ कि कुछ अच्छा कर जाऊँ। जी माशाल्लाह। वालिदा ने जब सुना कि मेरी बेटी गा रही है, मैं जज कर रही हूँ, तो उसके बाद फिर कैसे मनाया उनको, कैसे मानी वो? बिल्कुल वो गुस्सा हो गई, उन्होंने कहा कि नहीं, आप नहीं गाओगे। क्या वजह क्या थी? वजह ये थी कि माँ का कहना था कि मैंने इतना काम किया, इतना इस कल्चर को, इस कहावत को बहुत ही तहजीब से आगे लेके आई, लेकिन मुझे कोई सिला नहीं मिला, तो आप क्यों आगे आ रहे हो? तो लेकिन मैंने माँ को कहा, माँ शायद ये कहते हैं ना, आप अगर जिस कम्युनिटी से भी हो, आप कश्मीरी हो, आप जो भी हो, वो कम्युनिटी का दर्द आपको बैठने नहीं देता। बहुत खूब। वो आपको ये लगता है कि आप इस कम्युनिटी के लिए कुछ करो। और हमारी कम्युनिटी जो थी कि जब मेरी वालिदा आई, तो तब तो लोगों को पता नहीं था कि ये क्या है, गोजरी कल्चर क्या है, गोजरी तहजीब क्या है, गोजरी गाने क्या है। और जब मैं आई, अब लड़कियां जब उस ड्रेस को पहनती हैं, तो मैं देखती हूँ कि कुछ लड़कियों ने अगर टोपी पहनी है तो सूट पहना है, तो फिर मुझे बुरा लगता है, क्योंकि हमारी जो उसके साथ शर्ट बनी होती है वो बहुत ही खुली शर्ट बनी होती है, बहुत अच्छी होती है वो,
تو وہ پہنو پورا اس کو پراپرلی پہنو تو تب وہ اچھی لگے گی. تو وہ چیزیں ہے کہ اس مادھیم سے میں کہہ رہی ہوں کہ اس ڈریس کو آپ اچھے سے پہنو. تو اب تو میری والدہ بھی خوش ہیں, لیکن ان کا ہمیشہ ہوتا ہے کہ اچھا کرو اچھا کرو اچھا کرو, اور مجھے خود بھی لگتا ہے کہ میں نے ابھی تک کچھ بھی اچھا نہیں کیا. یہ ہمارے ایک استاد ہے, وہ اکثر ایسا کہتے ہیں کہ جب تک آپ کو ایسا لگے, آپ اپنے کام سے مطمئن نہ ہو, آپ کو لگے کہ نہیں آج بھی بہتر نہیں ہوا, اسے بہتر کرنا ہے, تب تک یقین جان لو کہ آپ میں کچھ کرنے کی چاہ ہے. تو ویسا ہی آپ کہہ رہی ہے کہ ابھی بھی آپ کو لگتا ہے آپ نے کچھ کیا نہیں ہے, حالانکہ ماشاءاللہ آپ نے بہت کچھ کیا ہے, اور انشاءاللہ تعالی ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہے. تو آغاز جس نغمے سے آپ نے کیا جی میوزیکل جرنی کا, وہ نغمہ آپ کو یاد ہے کچھ؟ بالکل, میں نے وہ کلام تھا رانا فضل صاحب کا, بالکل سناتی جی, ہوں کچھ لائنز ہو جائیں. درد میرو اٹھی اٹھی بولے سجنا پیت نہ کھول, سجنا پیت نہ کھول. درد میرو اٹھی اٹھی بولے سجنا پیت نہ کھول, سجنا پیت نہ کھول. دل میرا کی آس نہ تو انجنا کلیاں چھوڑ, سجنا پیت نہ کھول. کیونکہ میں لے کے نہیں آئی ہوں تو مجھے پورا یاد نہیں ہے. چلے کوئی بات نہیں, آپ نے لائٹ میوزک سے آغاز کیا. اچھا, تو آپ کی کمیونٹی سے باہر آنا, حالانکہ آپ کی والدہ کے لیے بہت چیلنجنگ کام رہا ہوگا, ہم اس بات کا اندازہ لگا سکتے ہیں, اور خاص کر اس وقت میں باہر آنا, پھر گانا, اور اس کے بعد اب بھی اگر ہم دیکھیں کہیں نہ کہیں وہ ایکسیپٹنس شاید ویسی ہے نہیں جیسی ہونی چاہیے آپ کے مطابق. تو ہمیں بتائیے گا, جب آپ کی والدہ کے بعد آپ آئی تو آپ کے رشتہ داروں کا, آپ کے قبیلے کا کیسا رسپانس تھا, اور اس دوران پھر وہ ریاض کرنا یا پھر اپنا سٹرگل آگے, مطلب سٹرگل کے باوجود جو ہے آپ نے ہمت نہیں ہاری, آپ آگے بڑھی, وہ سارا کچھ کیسا تھا, وہ کون کون سے چیلنج تھے, کیسے کیسے آپ نے فیس کیے؟ کبھی کبھی اچھا بھی سننا پڑتا ہے, کبھی کبھی برا بھی سننا پڑتا ہے, لیکن میرے گاؤں کے لوگ جو ہیں مجھے بہت سپورٹ کرتے ہیں, انہیں بہت اچھا لگتا ہے کہ میں یہاں پہ ہوں. لیکن وہ ہے کہ یہ کچھ اچھا برا تو وہ چلتا رہتا ہے زندگی میں, آپ کو ہمیشہ لوگ اچھا ہی نہیں بولیں گے, لیکن پھر بھی کوشش رہتی ہے کہ آگے بڑھتے رہے. تو آپ کے استاد میں کون رہا ہے آپ کی والدہ کی؟ میری والدہ جی جو ہیں ان کے استاد تھے بھجن سوپوری صاحب, بالکل انہوں نے ان کا آڈیشن کیا تھا, اور میں نے خود تو کہیں سیکھا نہیں ہے. جی, بس سن سن کے آپ. تو کن کو زیادہ پسند کرتی ہیں آپ؟ میں لتا جی کو بہت سنتی رہتی ہوں, اور پاکستان کی ریشما جی ہیں جو, ان کو سنتی رہتی ہوں. ان سے ملاقات بھی ہوئی میری چنڈی گڑھ میں, تو ان کو سنتی رہتی ہوں. جی, بہت خوب. تو گھر میں بھی آپ گنگناتی ہوں گی؟ بالکل جی, بچوں کے سامنے, بچوں کے ساتھ؟ بچوں کے سامنے نہیں, کیونکہ بچوں کے سامنے یہ ہوتا ہے کہ بچوں کو میں سوچتی ہوں میرے بچوں کو ایک الگ تربیت ملے, تو ان کے اوپر دھیان رکھتی ہوں. ابھی وہ چھوٹے ہیں, بعد میں وہ کیا بننا چاہیں گے وہ ان پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. بالکل جی, بہت خوب. تو ان لاز کا کیسا برتاؤ ہے, میرے سپورٹو ہے, کیا ہے؟ اچھے ہیں, بہت سپورٹ کرتے ہیں. بالکل جی. تو لتا جی اور ریشما جی, حالانکہ یہ دو ایسے نام ہیں جن کو ہر ایک شخص پسند کرتا ہے, تو اگر ان کا کوئی کلام ہو جائے, ان کا گایا ہوا کوئی کلام ہو جائے جو آپ کو پسند ہو جاتا ہے, پلیز. آج جانے کی ضد نہ کرو. آج جانے کی ضد نہ کرو, آج جانے کی ضد نہ کرو, ہائے مر جائیں گے ہم تو لٹ جائیں گے, ایسی باتیں کیا نہ کرو, آج جانے کی
जाने जा आज जाने की जिद ना करो आज जाने की जिद ना करो। बहुत खूबसूरत नगमा और बहुत खूबसूरती से उन्होंने गाया है। इतना अच्छा गाया है कि आज तक लोग इसको जब भी सुनते हैं ऐसा लगता है कि ताज़ा ताज़ा गाया है और ताज़ा ताज़ा ही सुन रहे हैं। और आपने भी बहुत खूबसूरत कोशिश की, हालांकि आपका गला आज जरा खराब चल रहा है, हम समझते हैं, मौसम भी खराब चल रहा है और सीधा असर होता है हमारी सेहत पे, हमारे गले पे। खैर, आपसे आगे अगर हम जानने की कोशिश करें तो आपको ज़ाती तौर क्या पसंद है? लाइट म्यूजिक, फोक? लाइट म्यूजिक मुझे बहुत पसंद है और फोक सबसे ज्यादा पसंद है। हाँ, बिल्कुल ठीक, बहुत खूब। अच्छा, तो जब फिर आप आगे बढ़ी तो पहला जो आपका शो था कहाँ पे था? कौन सा स्टेज था या कहाँ पे आपने गाया कुछ? दूरदर्शन पे मुझे लगता है, पहले तो मैं रेडियो में गाया, उसके बाद मेरा दूरदर्शन में ही था। हाँ, पहला शो आपका रेडियो में ही था? जी जी जी, बिल्कुल ठीक, बिल्कुल रेडियो में था और उसके बाद दूरदर्शन में था। हम्म, तो उसके बाद मैं बाहर भी गई हूँ, बम्बई गई हूँ, दिल्ली गई हूँ, चंडीगढ़ गई हूँ और मुझे और भी जगह पे गाती रही हूँ मैं। तो अपनी जो इस गुजरी अदब को है उसको आगे तक लेती गई हूँ। बिल्कुल मैम जी, बहुत खूब। तो जब आपने रेडियो में कदम रखा तो कोई ऑडिशंस वगैरह हुए थे? बिल्कुल, पहले मेरा ऑडिशन हुआ, अभी मैंने रिसेंटली बिहाई का ऑडिशन जो है वो पास किया। अच्छा, ठीक, रेडियो से? जी मैम। ठीक, तो क्या लगता है आपको, क्या कितना सपोर्ट करते हैं या फिर कितनी कामयाब रहती है वो शख्सियत, वो सिंगर जिसका सपोर्ट जो है करने के लिए हमारा स्टेशन हो, दूरदर्शन हो, रेडियो हो या फिर कल्चरल एकेडमी? बिल्कुल, रेडियो हो या दूरदर्शन हो, ये दोनों ऐसे अदारे हैं जहाँ पे काम करना बहुत अच्छा लगता है और यहाँ सब सपोर्टेड होते हैं आपको मतलब सिखाते हैं कि आप ऐसे कीजिए, तो बहुत अच्छा लगता है। तो ये मतलब सिंगर की एक ख्वाहिश होती है कि उसे वैसा मंच मिले जहाँ पे वो अच्छी सी परफॉर्म दे पाए, तो वो मिलता रहा है मुझे हमेशा। क्योंकि ये मैंने आपसे कहा कि बहुत सारी गैप्स रही हैं, मैंने छोड़ा, फिर से किया, तो इस वजह से उतनी अच्छी प्रैक्टिस या उतना अच्छा निखार जो वॉइस में वो नहीं आता। तो अल्लाह करे ऐसा कि मैं सीख पाऊँ और आगे बढ़ पाऊँ। जी, तो आप अभी तालिबे इल्म ही हैं, आप अभी सीख ही रहे हैं और उस शख्स की कभी हार नहीं होती जिसको कभी ये महसूस ना हो कि मैंने बस सारा कुछ हासिल कर लिया है, मुझे कोई सीखने की ज़रूरत नहीं है, इंसान को मरते दम तक सीखना है। खैर, आपसे सिलसिले गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे, लेकिन एक छोटे से वक्फे के लिए रुकना पड़ेगा। यहाँ पे एक वक्फा देखते हैं साथ मिलकर आप और हम, और उसके बाद जल्दी से आप लौट के आएंगे और आप तक कुछ और भी पहुँचाएंगे। जम्मू कश्मीर का हर दिल अजीज शक्ति सरिया, जो सिर्फ बिलेट्स के जरिए ही तैयार होता है। शक्ति सरिया, मार्क ऑफ क्वालिटी। मुल्क का नामवर आईवीएफ सेंटर वरदान अमृतसर जालंधर में सैकड़ों घरानों को औलाद की खुशी मयसर करने के बाद पिछले 1 साल से वादी कश्मीर में ऐसे बेऔलाद जोड़ों को वरदान के डायरेक्टर डॉक्टर वरीश की निगरानी में औलाद की खुशी मयसर हुई है। वरदान आईवीएफ क्लिनिक पिछले 20 सालों से जालंधर में काम कर रहा है। उसके बाद एक सेंटर अब जो श्रीनगर में खोला है, उसमें तकरीबन 300 से ज्यादा ऐसे कपल्स जिनको औलाद नहीं थी अपना रजिस्ट्रेशन करा चुके हैं। जिनकी शादी को 10-15 साल हो गए थे, उनके घर में औलाद नहीं थी, वरदान से उन्होंने अपना इलाज कराया। आज उनके घर में खुशियां हैं। मेरी शादी को हुआ था 13 साल, मैं कई अस्पतालों में गया, लेकिन जब मुझे मिला वरदान अस्पताल जलंधर का, और वहाँ से मुझे 2 बच्चे हुए जुड़ गए इकट्ठे। अगर आप भी इस रहमत से महरूम हैं तो तशरीफ लाइए वरदान आईवीएफ सेंटर मगरमल बाग श्रीनगर। फॉर अपॉइंटमेंट कॉल 9814021991। याद रहे 29, 30 और 31 अक्टूबर को वरदान के डॉक्टर्स की टीम मगरमल बाग श्रीनगर बेऔलाद जोड़ों का इलाज करने श्रीनगर तशरीफ ला रही है। वेलकम बैक। गुड मॉर्निंग J&K में एक मरतबा फिर आपका खुशामदीद। इस्तकबाल, आप हमारे साथ जुड़े हुए हैं और हम जो है अखबारात की सुर्खियां आप तक पहुंचाएंगे। वक्त हो चला है, आगाज करेंगे इस अंग्रेजी अखबार से। इससे ये खबर, डिलिमिटेशन इलेक्शंस स्टेटहुड, शाहलीज टाउन J&K रूट मैप। और इसी अखबार से ये खबर, इंटरनेशनल फ्लाइट्स रिज्यूम फ्रॉम श्रीनगर एयरपोर्ट, अमित शाह फ्लैग्स ऑफ फ्लाइट विद 159 पैसेंजर्स ऑन बोर्ड, इनॉग्रेटिंग फ्लाइट्स, कॉस्मेटिक स्टेप्स। खैर, आगे बढ़ते हैं हम और
اس اخبار سے اور ایک سرخی ہے There will be no celebrations, heavy downpour hits Kashmiri weddings. ہم نے دیکھا کہ آج کل شادیوں کا سلسلہ بھی جاری ہے, سیزن ابھی ہے, لیکن جو بارش ہوئی, برف باری ہوئی, اس سے موڈ بھی بہت خراب ہوا اور نقصانات کا ہم نے سامنا بھی بہت کرنا پڑا. خیر آگے بڑھتے ہیں. اردو اخبار سے یہ خبر, مرکزی وزیر مملکت تعلیم پہلگام کے 2 روزہ دورے پر پہنچی. PRI نمائندوں کے ساتھ ملاقات کی, اسکول عمارتوں کا کیا افتتاح. اور بھی کچھ اخبارات ہیں میرے پاس, فی الحال اسی اخبار سے یہ اور ایک سرخی آپ تک پہنچائیں گے. ڈائریکٹر زراعت نے زراعت کے شعبے پر موجودہ موسمی حالات کے اثرات کا لیا جائزہ. میرے پاس اور ایک اردو اخبار, اس سے یہ خبر, بارشوں کے نتیجے میں شہر کی سڑکیں زیر آب. مندرباگ گاؤں کدل کی خستہ حال سڑک, باشندگان کا R&B محکمے کے خلاف احتجاج. اور یہ ہم نے بہت سے علاقوں سے یہ شکایت جو ہے ہمیں موصول ہو رہی ہے. آپ نے کل اگر دیکھا ہوگا پولو ویو بھی ڈوب چکا تھا, TRC بھی ڈوب چکا تھا, اور جو ہمارا باب ڈیم ہے وہ آلریڈی ڈوبا ہوا ہی رہتا ہے. ایسا معلوم ہوتا ہے کہ تاچ ناو تراونش ونکن ضرورت ہے اس کے حالات چتے میں. خیر اسمارٹ سٹی کی ہم بات کر رہے ہیں اور اسمارٹ سٹی کا ہم نعرہ دے رہے ہیں. بہت اچھا رہتا ہے کہ یہ جو رنگ روگن ہم کر رہے ہیں, اگر ہم ڈرینیج سسٹم پہ بھی ذرا دھیان دیتے تو بہت اچھا رہتا, بہت نقصانات سے ہم بچ سکتے تھے. خیر اسی اخبار سے یہ 2 سرخیاں بھی, پولیس نے بڑگام اور شوپیاں میں خانہ بدوش لوگوں کو بچایا. عرس مبارک حضرت سید میر محمد حمدانی رحمۃ اللہ علیہ اتوار کو عقیدت و احترام سے منایا جا رہا ہے. اور ایک اردو اخبار میرے پاس, اس سے یہ خبر, وادی میں غیر متوقع برف باری, شوپیاں اور کلگام کے میوہ باغات میں تباہی, اونتی پورہ میں مٹی کا تودا, خانہ بدوش کنبے کے خیمے پر گرا, 2 خواتین سمیت 3 لقمہ اجل. اور میرے پاس انگریزی اخبار, اس سے یہ خبر, سری نگر جموں ہائی وے کلوزڈ, سری نگر لے ہائی وے شٹ, سونمرگ ریسیوز 12 inches آف سنو. اور میرے پاس اور بھی کچھ اخبارات موجود ہیں. یہ اخبار جو ہے ہم انکلوڈ کرنا چاہیں گے, یہ انگریزی اخبار ہے اور انگریزی اخبار سے ہم یہ خبر آپ تک پہنچانا چاہیں گے. پیٹرول پرائس اپ ₹36 a لیٹر, ڈیزل 26.58 ان لیس دین 18 months. یہ اخبارات کی سرخیاں جو ہم نے آپ تک پہنچائی. اور بھی کچھ بات ہے جو ہم کرنا چاہیں گے آپ سے, اور بات چیت آڈیشنز کے حوالے سے ہے. بڑے کھلے دل سے, بڑے خوشی سے ہم یہ شیئر کرنا چاہیں گے آپ کے ساتھ کہ ہم آپ کو دعوت دے رہے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ جڑ سکتے ہیں, یہاں پہ ہمارے ساتھ یہ صوفہ جو ہے شیئر کر سکتے ہیں. اور آڈیشنز کا سلسلہ جاری ہے. کل بھی آڈیشن ہوا تھا 23 تاریخ کو, کل بارامولہ, بانڈی پورہ اور کپوارہ کے جو کینڈیڈیٹس ہیں ان کا آڈیشن ہوا تھا. 25 تاریخ کو یعنی کل منڈے کو اور ایک آڈیشن ہوگا اننت ناگ, کلگام, پلوامہ اور شوپیاں کے جو کینڈیڈیٹس ہیں جنہوں نے اپلیکیشنز دی ہوئی ہے, جنہوں نے فارم بھرا ہے, ان سے درخواست کی جاتی ہے کہ آپ, ان کو اطلاع کیا جاتا ہے, ایسا ہم کہہ سکتے ہیں کہ آپ کل جو ہے منڈے کو تشریف آور ہو جانا ہے. آپ نے صبح 10 بجے آپ نے یہاں پہنچنا ہے. اننت ناگ, کلگام, پلوامہ اور شوپیاں کے کینڈیڈیٹس کو کل آپ کے آڈیشنز ہوں گے. اور اس کے بعد 26 یعنی ٹیوزڈے کو صبح 10 بجے شارپ بڈگام, گاندربل اور سری نگر کے جو کینڈیڈیٹ ہے انہوں نے یہاں پہ پہنچنا ہے, ان کے آڈیشنز ہونے والے. اور آنا کہاں ہے آپ نے, آپ جانتے ہیں دوردرشن کیندر کہاں پہ موجود ہے, کسی سے چھپا نہیں ہے, TRC کے بالکل ساتھ میں ہے, آل انڈیا ریڈیو کے بالکل ساتھ میں ہے. آپ کسی سے بھی پوچھ سکتے ہیں اگر آپ آنا چاہیں تو. انشاءاللہ تعالی آپ یہاں آئیے گا, ہم کھلے دل سے آپ کا استقبال کریں گے اور جلد از جلد ہمیں جوائن کیجیے گا. فی الحال یہاں پہ ہمارے ساتھ تشریف آور ہوئی ہیں اور یہ ہماری شو کی آج زینت بنی ہوئی ہے پروینہ چودھری صاحبہ, گوجری سنگر ہے. اور کچھ اور ہم ان سے پہلے سنتے ہیں اور اس کے بعد ہم تک پہنچی ہے کچھ فرمائشیں بھی, وہ بھی ہم شو میں انکلوڈ کرنا چاہیں گے. فی الحال کیا سنانا چاہیں گی آپ؟ گوجری ایک گیت ہے وہ سناؤں گی. کیوں رسے او دل بے جانیو میری دکھیاں مجھ کہانیوں نی مکیو دانو پانیوں جینو ہویو محال شریکا لوکاما کیوں رسیو دل بے جانی جینو
महाल शरीका लोकामा मेरा सोना मुड़ गए आइए यो उजड़ियो देश बसाइए फिर कदी परदेस ना जाइए या ले जाइए मीना नाल शरीका लोकामा। बहुत खूब, बहुत खूब। और हम नाजरीन को बताना चाहेंगे कि परवीन जी के साथ जो है बिलाल शाहजहां साहब मौजूद है, हारमोनियम पे उनका साथ निभा रहे हैं और बहुत खूबसूरती के साथ इनका बराबर साथ निभा रहे हैं। कुछ फरमाइशें भी आई हैं, फिलहाल ये एक फरमाइश है जो मैं आप तक पहुंचाना चाहूंगी, बल्कि ऐसा हम कह सकते हैं इन्होंने फरमाइश कोई भेजी नहीं है, बस इन्होंने ये कहा है कि आपकी आवाज़ में हम एक गज़ल सुनना चाहेंगे। जी मैं कश्मीर का एक गाना सुनाऊंगी। जी जी आश्क चूरो रिश्क करथस देवान तई पनुने असीत छुप से लगा बेगान तई आश्क चूरो रिश्क करथस देवान तई पनुने असीत छुप से लगा बेगान तई आश्क सूरो शम्माते पोपे द्राइल गीत यारान तई शम्माते पोपे द्राइल गीत यारान तई दनवे दजीत पे हद सपदो यकसान तई आश्क चूरो रिश्क करथस देवान तई पनुने असीत छुप से लगा बेगान तई आश्क चूरो। बहुत खूब, बहुत खूब। और जहाँ तक मैं अंदाज़ा लगा पाई, कश्मीरी आप बहुत खूबसूरत गाती है, तो कश्मीरी के अलावा आप कौन कौन सी ज़बानों में गाती है? गुजरी, डोगरी, उर्दू भी। ठीक। और कश्मीरी? डोगरी का एक जैसे गाना है जी। शिमले निवसना कसौली निवसना शिमले निवसना कसौली निवसना चंबे जाना जरूर चंबे जाना जरूर माहे नी मेरी ये शिमले दी राहें चंबा कितनी दूर माहे नी मेरी ये शिमले दी राहें चंबा कितनी दूर लाया मुहब्बता दूर दराजे लाया मुहब्बता दूर दराजे अखियां ती होया कसूर है अखियां ती होया कसूर माहेली मेरी शिमले दी राहें चंबा किन्नी दूर माहेली मेरी शिमले दी राहें चंबा कितनी दूर। बहुत बेहतरीन,
بہت بہترین. اس سے ہم یہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جو سنگیت ہے, جو موسیقی ہے, اس کی کوئی زبان نہیں ہوتی. حالانکہ میں آپ کی زبان زیادہ سمجھتی نہیں, لیکن جتنا بھی آپ نے گایا ماشاءاللہ بہت اچھا لگا. اور ہم آپ کی بات کو کنٹینیو کریں گے, اور بات کو کنٹینیو کرتے ہوئے ہم آپ سے یہ ذرا جاننے کی کوشش کریں گے کہ جب ایک کلام ہوتا ہے, اس کلام کو پہلے سمجھنا, خود سمجھنا, اور پھر خود سمجھ کے جو ہے اس کی ادائیگی, یہ بہت زیادہ ضروری ہوتی ہے کہ ہمیں سب سے پہلے وہ کلام کے ورڈز جو ہے ان کا مطلب, صحیح مطلب وہ سمجھ آ جائے. چونکہ کشمیری آپ کی اپنی زبان ہے نہیں, ایسے آپ بولتے نہیں ہیں کشمیری, تو کیسے آپ یہ زبان سمجھتے ہیں؟ اور اگر کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہم بھی بعض اوقات وہ سمجھ نہیں پاتے, ورڈنگ کچھ ایسی ہوتی ہے, تو کن کی مدد سے آپ وہ سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں؟ یتھ مز ون بہ یہ کت ییٚلہِ أسۍ کٔشیٖرِ منٛز روزان چھِ أسۍ چھِ سٲری کٲشِر, یہِ چھُ ضروٗری گۄڈٕ. تمہِ پتہٕ چھُ سون مطلب یہِ چھُ ییٚتیُک تیُتھ ادب تیُتھ تہذیب چھُ یہاں پہ ہر ایک چیز لوگ ہیں, ہر زبانیں ہیں, لیکن سب ایک ہی جیسے, کیونکہ یُس سون کھان پان چھُ یا باقی چیز چھُ, مےٚ چھُنہٕ باسان سُہ چھُ تیوٗتاہ ڈفرنٹ. سون ییٚلہِ خاندر آسہِ کانٛہہ چیز آسہِ تو وہ کشمیری جیسا ہوتا ہے, کیونکہ یہاں رہتے ہیں بچپن سے, تو اس جگہ سے لگاؤ ہے, تو ظاہر سی بات ہے اب کشمیری سے بھی وہی لگاؤ ہے, تو مجھے اچھا لگتا ہے. تو حالانکہ کشمیری میں بولتی بھی ہوں, لیکن تکیاز وہاں یہ تھے روزان تو ایم سے بالکل. اور ضروری نہیں کہ آپ کسی بھی علاقے سے تعلق رکھتے ہیں تو آپ شاید اس علاقے کے نہ ہو. جیسے آپ بانڈی پورہ کے ہیں تو بانڈی پورہ بھی کشمیر میں ہی ہے, ظاہر ہے, تو اس حساب سے تو کشمیری سب ہے, تو آپ خوبصورتی سے کشمیری بھی بولتی ہیں, تو لگتا نہیں کہ آپ کشمیری بولتے نہیں ہوں گے ایسے زیادہ. اور ماشاءاللہ بہت خوشی ہوتی ہے, بہت مسرت ہوتی ہے کہ بہت سے ایسے دوست ہیں جو گجر کمیونٹی سے تعلق رکھتے ہیں لیکن بہت اچھا نام کما رہے ہیں, بالخصوص ہمارے ینگسٹرز جن میں کابل بخاری صاحب کا ایک نام ہے, بہت اچھا مقام انہوں نے حاصل کیا ہوا ہے. خیر, آپ سے ہم جاننا چاہیں گے کیا لگتا ہے آپ کو جو آج کے ینگسٹرز ہیں, جس طرح سے آگے آ رہے ہیں, جس طرح سے سوشل میڈیا کا استعمال کر رہے ہیں, آپ کا کیا کہنا ہے اس حوالے سے؟ کہاں تک وہ جا رہے ہیں اور آپ کیا نظر رکھتی ہیں ان پہ؟ شاید میں اس قابل نہیں ہوں میں یہ بات کر پاؤں, بٹ کہنا بھی ضروری ہے. مے چھُ باسان یُس راج بیگم جی چھُ گیومُت سُہ تُہۍ ییٚلہِ تہِ بوٗزِو تُہۍ چھُ باسان کہ ابھی ابھی جیسے کسی نے گایا اور ہم سن رہے ہیں, وہ کانوں میں وہی رس ڈالتا ہے. لتا جی نے جو گایا وہ ابھی ابھی آپ کو لگتا ہے. ایسے مجھے لگتا ہے گوجری میں ہمارے کچھ ہٹ سانگس ہیں, جیسے چن ہے, مایا ہے, سیف ملوک ہے, یہ جو پرانے لوگوں نے گایا لگتا ہے ابھی ابھی سن رہا ہے. لیکن نئے بھی بہت اچھا کر رہے ہیں, مجھے سب پسند ہیں. آپ نے بولا کابل بخاری جی, مجھے خود بہت پسند ہے, میں ان کو سنتی ہوں. لیکن ہاں کہ یہ ہے کہ جو موسیقی پرانی ہے جو وہ رس چھوڑتی ہے وہ نیا مجھے نہیں لگتا کہ کر پاتے ہم. لیکن ہاں کہ ابھی میں نے ایک شازیہ بشیر کے ساتھ بھی ایک گانا گایا ہوا ہے گوجری میں, تو کیونکہ آپ لائیو اتنا پرفیکٹ نہیں کر سکتے ہو, اور آپ بڑے بڑے اسٹوڈیوز میں جا کے اگر 2 دن 3 دن لگا کے کرتے ہو تو ظاہر سی بات ہے آپ پرفیکٹ کر پاتے ہو. تو انٹرنیٹ کا جہاں تک دیکھا جائے کہ ہے تو یہ بہت اچھا ہے کہ آپ فٹافٹ سے ہو جاتے ہو, لیکن لوگ اس کا یہی کرتے ہیں کہ مطلب 24 گھنٹے اس پہ وہ رہتے ہیں. تو ظاہر سی بات ہے آپ جب 24 گھنٹے اس کے ساتھ رہو گے تو آپ اتنے ہی چھا جاؤ گے. اور جو آرٹسٹ ہے جو سالوں بعد ایک گانا ڈالے گا تو اس کا تھوڑا ٹائم لگتا ہے وہ آگے آئے. بہرحال ہے, اچھا ہے آج کی دور کے لیے, لیکن میں پرسنلی اس سے اتنی سہمت نہیں ہوں. ہاں ٹھیک. تو آپ سے کچھ اور ہم سنیں گے, کچھ اور نغمے آپ ذہن میں رکھیں, تیار رکھیں. ہم فٹافٹ سے لوٹ کے آتے ہیں کیونکہ یہ وقت ہو چلا ہے آپ تک روزگار بلیٹن پہنچانے کا. ہم نے خیال رکھنا ہوتا ہے آپ کے انٹرٹینمنٹ اپڈیٹ کے ساتھ ساتھ آپ کو جو ہے روزگار کی جانکاری بھی آپ تک پہنچائے. تو عارف پرے صاحب ہمارے ساتھ جڑے ہیں, آئیے دیکھتے ہیں کیا کچھ ہے آج روزگار بلیٹن میں. شکریہ ناظمہ اور السلام علیکم ناظرین, خوش آمدید ہے آپ سبھی کا آج کے گڈ مارننگ روزگار میں. دوستو, اس سیگمنٹ کے ذریعے ہماری یہی کوشش رہتی ہے کہ آپ تک روزگار سے متعلق مختلف مواقعوں کی جانکاری پہنچائے. تو چلیے شروع کرتے ہیں آج کا گڈ مارننگ روزگار. جموں و کشمیر سروس سلیکشن بورڈ نے محکمہ پولیس میں سب انسپکٹر کی 800 اسامیاں پر کرنے کی خاطر ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے. اسامیوں کی تفصیل یوں ہے: اوپن میرٹ 400, SC 64, ST 80, ALC 32,
OSC 32, RBA 80, PSP 32 और EWS 80 असामियां। तनख्वाह का स्केल लेवल 6C के तहत 35,700 1,13,100 रुपये है। उम्मीदवार की उम्र 18 से 28 साल के दरमियान होनी चाहिए। वाज़ेह रहे कि इन सर्विस पुलिस पर्सनल के अलावा किसी भी कैटेगरी के लिए महकमे की तरफ से उम्र की हद में कोई भी छूट नहीं दी गई है। ख्वाहिशमंद अफराद अपनी दरख्वास्तें 10 नवंबर 2021 से ऑनलाइन जमा करा सकते हैं और दरख्वास्तें जमा करने की आखिरी तारीख 10 दिसंबर 2021 है। उम्मीदवार की तालीमी काबिलियत किसी भी तस्लीम शुदा यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन मुकर्रर की गई है। मजीद जानकारी के लिए वेबसाइट नोट करें www.jkssb.nic.in। जम्मू व कश्मीर सर्विस सिलेक्शन बोर्ड की तरफ से मुख्तलिफ महकमों में नोटिफिकेशन नंबर 5 ऑफ 2021 के तहत 399 असामियां पुर की जा रही है। असामियों की तफसील यूं है। महकमे जल शक्ति 163 असामियां, हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट 198 असामियां और महकमे ज़राअत 38 असामियां। महकमे जल शक्ति में 163 जूनियर इंजीनियर की असामियों के लिए उम्मीदवार ने मुतल्लिका शोबे में 3 साल डिप्लोमा हासिल किया हो। उम्मीदवार की उम्र 18 से 40 साल के दरमियान होनी चाहिए। अलबत्ता रिजर्व्ड कैटेगरीज के उम्मीदवारों को उम्र की बालाई हद में ज़ाब्ते के मुताबिक छूट दी जाएगी। अहल उम्मीदवार अपनी दरख्वास्तें 9 नवंबर 2021 तक जमा करा सकते हैं। मजीद जानकारी के लिए बोर्ड की वेबसाइट नोट करें www.jkssb.nic.in। डायरेक्टर जनरल आसाम राइफल्स की तरफ से आसाम राइफल्स में ग्रुप बी और ग्रुप सी में 1280 असामियां पूर की जा रही है। उम्मीदवार ने मैट्रिक के अलावा मुतल्लिका शोबे में ITI का डिप्लोमा भी हासिल किया हो। उम्मीदवार की उम्र 18 से 23 साल के दरमियान मुकर्रर की गई है। मुंतखब होने के लिए उम्मीदवार को फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट के अलावा तहरीरी इम्तिहान से भी गुजरना होगा, जो कि 1 दिसंबर 2021 से शुरू होगा। अहल उम्मीदवार अपनी दरख्वास्तें 25 अक्टूबर 2021 तक जमा करा सकते हैं। मजीद जानकारी के लिए आसाम राइफल्स की वेबसाइट नोट करें www.assamrifles.gov.in। आज के गुड मॉर्निंग रोजगार में बस इतना ही। प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK में क्या कुछ आगे वो जानने के लिए चलते हैं नाजिमा के पास। वेलकम बैक। फ़ोन मेरे हाथ में है और आप अंदाज़ा लगा चुके होंगे कि हम क्या करने वाले हैं। हम कमेंट्स पढ़ने वाले हैं। यूट्यूब लाइव स्ट्रीमिंग के ज़रिए आप हमारे साथ जुड़े हुए हैं। लाइव चैट पे आप कमेंट्स ड्रॉप कर रहे हैं और कमेंट्स मैं पढ़ना चाहूँगी। तब तक हमारी आज की जो मेहमान है परवीन जी, ये तब तक अपनी आवाज़ संभालेंगी और एक नगमा भी ये तैयार रखेंगी जो हम अभी सुनेंगे आपसे। पहले कमेंट्स हम शामिल करना चाहेंगे। मुबशिर शाह साहब हमारे साथ जुड़े हैं, सलाम भेजते हैं। वालेकुम अस्सलाम। मुजफ्फर वानी, वालेकुम अस्सलाम। और मुजफ्फर साहब आप तारीफ कर रहे हैं, इसका बहुत बहुत शुक्रिया। वानी मकबूल साहब हमारे साथ जुड़े हुए हैं, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। गुड मॉर्निंग टीम को मेरी तरफ से सलाम भेजते हैं, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। फारूक अहमद फ्रॉम नवबुक। मंजूर अहमद हमारे साथ जुड़े हुए हैं, ये शो को बहुत पसंद करते हैं, ऐसा लिखते हैं। बहुत शुक्रिया आपका। रफ़ीक खान ये गुड मॉर्निंग भेजते हैं, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। सैयद जावेद गिलानी। नासिर शाह सलाम, वालेकुम अस्सलाम। होप यू आर फाइन। अल्हम्दुलिल्लाह आई एम गुड। लॉट्स ऑफ लव एंड प्रेयर्स फॉर द प्रोग्राम। वानी सलाम हमारे साथ जुड़े हैं। निहार कयूम हमारे साथ जुड़े हैं। इम्तियाज मीर साहब लिखते हैं आज के मैच के हवाले से कुछ बात की जाए। मैच के हवाले से बात क्या करें, वो सब जानते हैं। आज मैच होने वाला है इंडिया और पाकिस्तान के बीच। आज शाम 7 बजे मैच खेला जाएगा। दुबई से आप ये मैच जो है बराह रास्त देख पाएंगे। तो आज मौसम भी ज़रा सुहाना बना हुआ है। चाय का कप लीजिएगा और पकोड़े बनाइएगा और मैच देखने बैठ जाइए। खैर आगे बढ़ते हैं। फयाज अहमद हमारे साथ जुड़े हैं, लिखते हैं सलाम, लिखते हैं वालेकुम अस्सलाम। इस बार फ्राइडे का प्रोग्राम बहुत ही अच्छा था, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत पसंद आया। जी आपकी बात से मैं बिल्कुल सहमत हूँ। आज की फ्राइडे का जो प्रोग्राम था माशाल्लाह बहुत अच्छा था। उमर अतारी साहब आए थे और ऐसा मैं कहना चाहूँगी कि मैंने देखा नहीं था पूरा, लेकिन जब मैं देखने गई थी तो मेरी वालिदा रो रही थी और मैंने पूछा, दरियाफ्त किया क्या मसला है। कहा कि उमर साहब का इतना खूबसूरत बयान के दिल को छू लिया था। जाहिर है बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आया है। फारूक अहमद लिखते हैं इनको शो हमारा बहुत पसंद है, बहुत शुक्रिया। रासिक जरकर, मीर मोहसिन, रातर मोहम्मद मकबूल, बट शुजी, आफाक मीर साहब, इशरत कादरी, मंजूर अहमद और फिरोज अहमद, आशिक हुसैन जाहिद, बिलाल अहमद,
اور صبا خان، نیلوفر نذیر، سہیل فاروق میر، مہراج ملا، جاسم، ٹیکنیکل ورڈز، سوزی کشمیر اور کشمیر، بس اتنا ہی نام ہے ان کا، عاشق، حسین زاہد اور بھی بہت سے دوست ہیں جنہوں نے بہت اچھے اچھے پیغام بھیجے ہیں. فراز شفیع صاحب ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، پرے سہیل اور ثاقب، عادل قادر اور بھی دوست جڑ رہے ہیں. اور میں معذرت کے ساتھ یہ کہنا چاہوں گی کہ جتنے کمنٹس آئے ہیں ہم سب کو انکلوڈ نہیں کر سکتے کیونکہ شو میں آگے بھی بڑھنا ہوتا ہے، کچھ اور ذمہ داریاں بھی ہوتی ہیں. فی الحال ایک خوبصورت سا نغمہ ہم یہاں پہ سنیں گے ہماری آج کی مہمان سے. جی کیا سنائیں گی آپ؟ گوجری کا گیت ہے. جی پلیز. پنچھی بول تو کیوں نہیں، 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 بولتے بول میرے مکھڑا، بولتے بول میرے مکھڑا، میرا یاد سنیا رکھنا، ہو میرا یاد سنیا رکھنا. او پنچھی بول تو کیوں نہیں، او پنچھی بول تو کیوں نہیں. پنچھی باغے لاؤں توری، او پنچھی باغے لاؤں توری، ہونٹوں کت چنر جوری، پنچھی بول تو کیوں نہیں، او پنچھی بول تو کیوں نہیں، بولتے بول میرے مکھڑا، بولتے بول میرے مکھڑا، میرا یاد سنیا رکھنا، ہو میرا یاد سنیا رکھنا. او پنچھی بول تو کیوں نہیں، او پنچھی بول تو کیوں نہیں. بہت خوب، بہت خوب، بہت اعلیٰ. اچھا یہ ہمیں بتائیے گا، آپ نے کشمیر کے باہر بھی گایا ہے، جی تو میم. کہاں کہاں پہ آپ نے گایا ہے اور کیسا کیسا رسپانس رہا لوگوں کا؟ جی راجستھان میں نے گایا تھا، وہ بہت اچھا گانا ہوا تھا. جی مایا میرے کوئی پھلا بن کھوڑ کیا، جی مایا میرے کوئی پھلا بن کھوڑ کیا، گلی گلی لوڑ آئی میرا ہاڑ میں جوڑ کیا، گلی گلی لوڑ آئی میرا ہاڑ میں جوڑ کیا، جی مایا میرے کو ٹھاور ٹینڈ پیو، جی مایا میرے کو ٹھاور ٹینڈ پیو، پاویں بڑ سونا گو میرو ٹوٹیو یقین گیو، پاویں بڑ سونا گو میرو ٹوٹیو یقین گیو، جی مایا میرے چٹی چادر ٹکیالی، جی مایا میرے چٹی چادر ٹکیالی، چٹھی بیرا دو آئے ایک ڈاڈا دکھیالی، چٹھی بیرا دو آئے ایک ڈاڈا دکھیالی. بہت
परवीन जी, चूंकि आप माशाल्लाह 2 बच्चों की वालिदा भी है, तो कैसे अभी बैलेंस कर पाती है आप? संगीत के साथ भी रियाज वगैरह भी होता होगा और उसके बाद बच्चों को संभालना, तो ये सारा कुछ बैलेंस कैसे होता है? ये बहुत आराम से होता है, क्योंकि मुझे बहुत अच्छा लगता है, मैं घर को संभालूं, बाहर भी देखूंगी, मुझे बहुत सुकून मिलता है सबसे, तो मैं बहुत अच्छे से कर लेती हूँ, शुक्र अल्लाह का, ये चीज मैं कर लेती हूँ। घर में बहुत मुझे सबसे अगर कुछ मतलब गायकी तो अच्छी लगती है, लेकिन सबसे ज्यादा मुझे अगर किसी काम में सुकून आता है जब मैं कुकिंग करके सबको बिठा के खिलाती हूँ, ज्वाइंट फैमिली को, तो ये मुझे बहुत अच्छा लगता है माशाल्लाह। और फिर जब वो उनके चेहरों पे एक्सप्रेशन देखना, कि उनके चेहरों से पता चलता है कि कैसा बना है खाना। बिल्कुल, ज्वाइंट फैमिली बहुत अच्छी लगती है, सब बैठे और फिर मैं बनाऊं और वो सब खाएं, तो मुझे बहुत सुकून मिलता है। माशाल्लाह, बहुत खूब। तो परवीन जी, आपका अपना कोई ऐसा पसंदीदा सॉन्ग जो आपने खुद गाया हो और जाती तौर आपको ज्यादा पसंद हो? कश्मीरी सॉन्ग है जो मुझे बहुत पसंद है, पर मुझे शायद आता ना हो, मुझे माफ कर दें लोग सुनने वाले। चश्मो उच्च से यारा से क्यों गया मींद्री। ये लगभग मैं दिन को 10 बार सुन लेती हूँ, मुझे लेकिन इतना अच्छे से शायद याद होगा। बहुत खूब, बहुत खूबसूरती से आपने अदा किया और शाज़िया बशीर की आवाज में ये हम तक पहुंचा, लोगों ने बहुत पसंद किया इस नगमे को। बिल्कुल, शाज़िया बशीर जी मेरी बहुत अच्छी फ्रेंड है और गोजरी हम लोग साथ में बहुत बार गा चुके हैं। बिल्कुल मैम, बहुत खूब। तो इस नगमे को भी बहुत मकबूलियत मिली उनकी वजह से और उनको भी बहुत मकबूलियत मिली इस नगमे की वजह से। खैर, आपसे हम जानना चाहेंगे, चूंकि आपके कुछ लम्हात बचे हुए हैं, तो बहुत से लोगों का ये मानना है कि आप कश्मीरी ज़्यादा अच्छा गाती हैं, जो मैं कमेंट्स में अभी तक इंक्लूड कर पाई हूँ, जो मैं पढ़ पाई हूँ। तो आपको कश्मीरी में किनका सबसे ज़्यादा पसंद है मतलब सुनना? राज बेगम जी को सुनती हूँ, बहुत अच्छी लगती है। अभी शाज़िया बशीर को मैं सुनती रहती हूँ, मुझे अच्छा लगता है जी। बहुत खूब। तो आगाज में आपने कहा था कि आपको एक्ट करने का भी मौका मिला है, तो आपने एक्टिंग भी की हुई है? हाँ, क्योंकि वो राबिया नाज़की जी ने जब मुझे कहा कि आपको कश्मीरी गाना और एक्टिंग करना है, तो मैंने कहा, तब तो मुझे कश्मीरी बोलनी भी नहीं आती थी, तो मैंने कहा मैम मैं कैसे गाऊंगी और कैसे एक्टिंग करूंगी? तो कहा मुझ पे छोड़ दो। तो हम एक एक गाने को 8-8 दिन लगाते थे। अच्छा, स्टूडियो में 8-8 दिन, और वो छोड़ती नहीं थी मैम, कहती नहीं आपने करना है तो करना है। और फिर उसके बाद जब हम शूटिंग के लिए निकले, तो हाँ, जो हमारी एक्टर थी, तो वो कहने लगी कि नहीं मैं आऊंगी, लेकिन वो आ नहीं पाई, तो फिर वो चली गई। तो उसमें जो सबसे सारे हिट सॉन्ग्स थे वही मैंने गाए, लेकिन मुझे बहुत मुश्किल हुआ। फिर मैंने स्टार प्लस के लिए एक ऐड किया था, गार्नियर क्रीम का, तो उन्होंने वो करवाया था मुझ पे। तो ये ऐसा रहा कि मजा भी बहुत आया, लेकिन मेहनत बहुत पड़ी बहुत। अगर इस टाइम पे आपको ऑप्शन दिया जाए सिंगिंग या फिर एक्टिंग, क्या चूज करेगी? नहीं, मैं तो संगीत ही चूज करूंगी, लेकिन वो तब था कि वो क्या था कि मतलब उन्होंने नाज़की साहब ने कहा कि नहीं आपको करना है, तो आपने कर दिया। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा लगा आपसे आज बात करके। आप तशरीफ आवर हुई, आपने इतने खूबसूरत नगमे हम तक पहुंचाए, इतनी अच्छी बातचीत हुई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तशरीफ शुक्रिया आपका बहुत बहुत। शायद मुझसे गलतियां हुई हों तो मुझे नाज़रीन माफ भी कर दे। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने मुझे यहाँ पे बुलाया। और नाज़रीन मोहतरम, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया आज भी साथ निभाने के लिए। बराबर 9 बजे तक आज भी आप हमारे साथ जुड़े रहे और कमेंट्स के जरिए भी हम तक मोहब्बत अपनी पहुंचाते रहे। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपसे इजाजत लेने का वक्त हो चला है, हमें इजाजत दें। अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखें और देखते रहें अपना पसंदीदा ब्रेकफास्ट शो गुड मॉर्निंग JNK।